अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। नाज़रीन, आज आपको अपडेट करेंगे कि जो कल अलीमा खान के ऊपर अंडा फेंक कर मारा गया है उसके पीछे मुहर्रिकात कौन है, साजिश कहाँ जो है वो रची गई है और क्यों ये सारा मामला जो है वो करवाया गया है। सबसे पहले अपने नाज़रीन को जिन्होंने अभी तक जिनको मालूम नहीं कि अलीमा खान के साथ क्या हुआ, कल अडयाला जेल में जब तोशाखाना केस की समाअत थी तो अलीमा खान वहां पर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी तो कैमराज के पीछे से खवातीन की जानब से अंडा उछाल कर अलीमा खान के चेहरे पर मारा गया, कि जो कि चेहरे पर तो ना लगा लेकिन साथ में जो उनके ऊपर गिरा और उसके बाद वो अंडा टूट गया। और मौका पर जो जिन्होंने ये अंडा मारा था खवातीन ने, दोनों लड़कियों ने, वो वहां से फरार होने की कोशिश की और पुलिस की जानब से भी उनको हिरासत में लिया गया, गिरफ्तार नहीं किया गया और उनको गाड़ी में बिठाकर जो अडयाला जेल चौकी है वहां पर मुंतकिल किया गया। ये गाड़ी किसकी थी? ये गाड़ी थी एक रेंटा कार की, जो मुकामी आबादी है वहां पर एक हजाम की जानब से रेंटा कार से गाड़ी किराए पर ली गई। 8,000 रुपया जो है वो इसका किराया पे किया गया फैसल कयूम नामी एक हजाम की जानब से। और उसको गाड़ी की जरूरत क्यों पेश आई, उसने वहां पर जाकर क्या करना था? 8,000 रुपए क्या उसके पास फालतू थे? इतने इजाफी पैसे थे एक हजाम के पास कि वो गाड़ी रेंट पर लेता है और उसी आबादी में दो लड़कियों को साथ बिठाकर वहां पर ले जाता है अलीमा खान के साथ, जहां पर ये सारा मामला पेश आया है। उसके बाद जब ये वाकया होता है तो जाहिर है गाड़ी का नंबर जो है वो ट्रेस हो जाता है। तमाम तर जब चीजें सामने आई तो गाड़ी का जो मालिक ओरिजिनल जो रेंट कार वाले थे उन्होंने फिर एक ये फॉर्म जारी कर दिया जिस पर उन्होंने गाड़ी रेंट पर जारी की थी और किसको की थी, क्या उसका एड्रेस है, आप इस फॉर्म से देख सकते हैं कि ये फैसल क्यूम नामी एक शख्स है जो कि पिंडी का उसी मुकामी आबादी का रहायशी है और उसने पिंडी के अंदर गाड़ी इस्तेमाल करने के लिए लोकल ये रेंट पर ली थी। 8,000 रुपये किराया जो है वो उसका तय हुआ था। और उसके बाद वो दो लड़कियां जो थी जिन्होंने ये अंडा मारा और जिनके अभी चेहरे उस तरह सामने नहीं आए, वो भी उसी मुकामी आबादी की थी। बेसिकली ये प्लान किसने किया ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, मैं आगे चलकर बता दूंगा कि ये जो दोनों लड़कियां थी ये किसके उकसाने पर, किसके कहने पर उन्होंने ये सारा काम किया है और ये सारी वारदात डाली है। और उसके बाद अब अंडा मारा, अलीमा खान ने माफ कर दिया, लेकिन इसकी कानूनी तौर पर इम्प्लिकेशंस क्या है? कुछ भी नहीं है। कोई जान से मारने की कोशिश कोई जाहिर नहीं कर सकता कि जो कोई बड़ा हैवी केस हो। अलीमा खान ने तो माफ कर दिया लेकिन इस पर ना कोई एफआईआर बनती है ना कुछ भी नहीं बनता। हाँ, तजलील जरूर की गई है। उसके बाद पुलिस की जानब से शाम को दोनों खवातीन को हिरासत में लेकर छोड़ दिया गया जब हालात कूल डाउन हुए और उसके बाद वो लड़कियां अपने घरों को चली गई। ताहम जो फैसल कयूम नामी शख्स है वो अब सबकी नजरों में आ चुका है जिसने ये गाड़ी ली और अब उससे ही ये मालूमात ली जाएंगी जो उनके करीबी दोस्त हैं या जो पीटीए के लोग हैं कि आया उसने ये सारा कुछ, वो लड़कियां दोनों कौन थी जिन्होंने ये हरकत किया और उसके मुहर्रकात जो हैं वो भी जानने की पीटीए की जानब से कोशिश की जाएगी। लेकिन मुकामी आबादी की दो लड़कियों को गाड़ी में बैठकर आकर ये काम करने के लिए किसने कहा? अब पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है वो भी बता देते हैं कि पीटीआई के जो लोग हैं वो अलीमा खान पर इल्जाम लगा रहे हैं कि ये उसने खुद से रचाया हुआ ड्रामा है। मरियम वट्टू जो कि बुशरा बीबी की बहन है, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि ये अलीमा खान का खुद प्लान करदा एक चीज है। और बाद में एक बयान भी सामने आया, पुलिस राय ने ये दावा किया कि ये दोनों लड़कियां जो थी जिन्होंने अंडा मारा उनका ताल्लुक जो है वो बेसिकली पीटीआई से था। बाज ने कहा कि वो पीटीआई केपीके से आई हुई पीटीआई की कारकुनान थी, खवातीन कारकुनान। अगर पीटीआई की कारकुनान केपीके से आई थी तो उनका हजाम से क्या लेना देना? गाड़ी जो है वो रेंट पर किसी ने ली और उसकी गाड़ी उसने इस्तेमाल क्यों की, क्या ताल्लुक है इनका आपस में? फिर अगली बात हम कर लेते हैं कि सारा कुछ हो गया, जो पीटीआई के रहनुमा हैं उनमें से कोई भी कल अडयाला जेल की तरफ क्यों नहीं गया? कोई भी नहीं गया। वहां पर कारकुनान मौजूद थे, वही रवायती लोग मौजूद थे क्या? और यहाँ पर अवामी असम्बली लगाई गई जब ये वाक़या पेश आया उसके बाद इन सब ने मुजम्मत जरूर किया लेकिन अलीमा खान के पीछे कोई नहीं गया, क्योंकि दिलों के अंदर एक नफरत अभी भी मौजूद है अलीमा खान से मतलब पार्टी के अंदर। और यही वजह है कि अलीमा खान अपने भाई के पीछे पैगाम भी पहुंचा रही हैं, जंग भी लड़ रही हैं, उनके बेटों को गिरफ्तार भी किया जाता है, रिहा भी हो जाते हैं, सारा कुछ हो जाता है। और ऐसे में जो उनकी कुर्बानियां हैं
ان پر پارٹی کی جانب سے شکریہ ادا کرنے کی بجائے ان پر تنقید کی جاتی ہے کہ یہ ملی ہوئی ہیں اندر سے۔ یہ اندر کی خبر بتا رہا ہوں کہ علیمہ خان کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملا ہوا کہا جاتا ہے۔ اب مریم وٹو نے جو بیان دیا، اس کے بعد مشال یوسفزئی نے یا دوسرے تیسرے جتنے بھی پی ٹی کے مخالف رہنما ہیں علیمہ خان نے، انہوں نے اس کو سوچی سمجھی اور خود سے تیار کردہ سازش قرار دیا ہے کہ اتنے کیمروں کے سامنے ایک خاتون خود کی تذلیل کروا رہی ہے، خود کو انڈا مروا کر۔ لیکن یہ تاریخ جو ہے یہ کوئی نئی نہیں ہے، یہ پہلی دفعہ سیاست میں نہیں ہوا۔ اس سے قبل بھی ایک سابق وزیر اعظم پر سیاہی پھینکی گئی، جوتا مارا گیا، تھپڑ مارا گیا، اور اب یہ اس طرح کی حرکت جو ہے وہ کی گئی ہے۔ عمران خان نے بھی سیاہی پھینکنے کی اور جوتا مارنے کی جو ہے وہ مذمت کی تھی، اور ابھی تک حکومت کی جانب سے کسی نے مذمت نہیں کی۔ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے، کہانی تو یہی رنگ دیا جا رہا ہے کہ یہ پی ٹی کی کارکنان تھیں جو مایوس تھیں، اور انہوں نے یہ ان کی طرف جب متوجہ نہیں ہوئے تھے تو انہوں نے پھر یہ ساری حرکت کی ہے۔ لیکن گاڑی رینٹ پر لینے والا اور مقامی آبادی کی لڑکیاں ہونے کے بعد اس کو کے پی کے کا رنگ دینا، یہ میرے لیے بھی بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیوں ایسی بات کی جائے۔ تاہم کوئی کھڑا ہو یا نہ ہو علیمہ خان کے ساتھ، مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ علیمہ خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کل اس چیز کی باضابطہ طور پر مذمت کی ہے اور اس کو تذلیل قرار دیا ہے، اور معاشرے کا خطرناک پہلو جو ہے مولانا فضل الرحمان نے قرار دیا ہے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے ہاں خواتین کی حرمت اور سماجی رواداری پر پورا معاشرتی نظام قائم ہے، اس طرح کی حرکت کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان نے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے، اور یہ سار میں کہا ہے کہ سیاست میں ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، جتنی مرضی مخالفت ہو، لیکن اس میں یہ اقدام اور بالخصوص خواتین کے ساتھ ایسی چیز جو ہے وہ سیاست میں زیب نہیں دیتی۔ اب بعض لوگ جو حکومتی لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ پی ٹی آئی کا کلچر متعارف کرایا ہوا ہے، گالم گلوچ، مار کٹائی، یہ وہ، جوتا پھینکنا، سیاہی پھینکنا، گالم گلوچ کرنا، تو اب یہ ان کے اوپر آ رہا ہے۔ اگر پی ٹی آئی کا کلچر ہے تو پی ٹی آئی کے لوگ ایسی حرکت کر سکتے ہیں کہ عمران خان کی بہن کے اوپر یہ جو سارا معاملہ جو ہے وہ کیا جائے، لیکن ان سب میں کوئی دکھ کرے نہ کرے، پی ٹی آئی کے لوگ اس میں بہت زیادہ خوش ہیں، اور خاص طور پر گنڈا پور گروپ، یہ جو اپنے شیر افضل مروت گروپ ہے، کل تو یہ بھی آ گیا تھا کہ شاید شیر افضل مروت کی جانب سے یہ سازش کی گئی ہے۔ اب یہ لوگ خوش ہیں کہ یہ جو علیمہ خان خود کو لیڈر بنانے کے چکر میں ان کی جب تذلیل ہوئی ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ اس کی مذمت کرتے ہیں، انہوں نے اس کو بڑا پازیٹیو وے میں آپس میں انڈر جو ڈسکشن ہوتی ہے ان کی انٹرنل، اس میں بڑا اچھا قرار دیا کہ یہ بھی بہت چڑھ گئی تھی سر پہ، اور اب اچھا ہوا ہے کہ اس کو پتہ چلا کہ سیاست صرف پھولوں کی سیج نہیں ہے، کانٹوں کی بھی سیج ہوتی ہے۔ تو اب پی ٹی والوں کی مخالفت تو اپنی جگہ، مولانا فضل الرحمان نے اپنا بہت بہترین بیان اور کردار ادا کیا ہے۔ اب دوسری خبر کی طرف آتے ہیں کہ پی ٹی کی جانب سے جو استعفے دیے گئے ہیں، 8,000 روپے روزانہ یہ لینے کے لیے ٹی اے ڈی ہے، ایوان کے باہر حاضری لگا کے ایوان کے اندر داخل ہوتے ہیں، وہاں سے واک آؤٹ کرتے ہیں، باہر آ کر احتجاج کرتے ہیں۔ عمران خان نے استعفوں کا کہا، اسمبلی قائمہ کمیٹیوں سے استعفے بھی دے دیے۔ اب اندر کی خبر یہ ہے کہ سپیکر کو ترلے منتیں کر رہے ہیں کہ سپیکر صاحب ہم نے خان کے کہنے پر استعفے تو دے دیے ہیں، ہمارے استعفے منظور نہ کرنا۔ پارٹی کے اندر ایک چیز ضرور ہے، پارٹی چاہ رہی ہے کہ کسی کا استعفیٰ منظور نہ ہو سوائے جنید اکبر کی، یعنی کہ جنید اکبر کے پارٹی ساری مخالف ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا پی اے سی کی چیئرمین شپ کا استعفیٰ جو ہے وہ سپیکر منظور کر لیں، تاکہ معاملہ جو ہے وہ جو کہ تو چلتے رہیں۔ اور یہ اہم اطلاعات تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں کہ پی ٹی آئی قائمہ کمیٹیوں سے عمران خان کے کہنے پر مستعفی ہوئی ہے، دلی طور پر نہیں ہوئی، اور ساتھ ہی جو گیم رچا دی ہے کہ آپ لوگ اسپیکر صاحب آپ ہمارے استعفے منظور نہ کرنا، یہ ترلے منتیں کی جا رہی ہیں، اور حکومت بھی نہیں کرنا چاہتی۔ حکومت بھی نہیں چاہتی کہ نئے سرے سے قائمہ کمیٹیوں کے سیٹ اپ بنے، وہ تو چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کا کردار ہو، لیکن ایسے میں پی ٹی آئی خود اب عمران خان کی جو تحریک کہہ لیں، یہ بھی ایک تحریک ہوتی ہے یا جدوجہد جو ہے، اس کو سبوتاژ کرنے کے لیے دوسرا راستہ یہ اختیار کیا ہوا ہے کہ اسپیکر صاحب تہاڈی مہربانی ساڈے استعفے منظور نہ کرنا۔ یہ انہوں نے اسپیکر سے ریکویسٹ کی ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔